फराज गुस्से से घर आता है। वही हुआ जिसका डर था। साइका कहती है, क्या हुआ फराज साहब, आप इतने परेशान क्यों हैं? फराज कहता है, समीना भाभी ने मुझे ऑफिस से निकाल दिया है और इल्जाम भी लगा दिया है कि मैं भी हबीब और खावर के साथ मिला हुआ हूँ। देखना, अब बहुत जल्द वो हमें इस घर से भी निकाल देंगी। ये सब तुम्हारी वजह से हुआ है साइका। ना तुम वो फाइल भाभी के हवाले करती, ना आज मुझे यूं सबके सामने जलील होना पड़ता। मेरी इज्जत 2 टके की होकर रह गई है। मगर तुम्हें क्या, तुम्हें अपने बहन भाई, अपने शौहर और बच्चों से ज्यादा अजीज हैं। अब होंगे हम बेघर। तुम्हारे साथ लगकर मुझे सिर्फ जिल्लत और रुसवाई मिली है। साइका कहती है, फराज साहब सारा इल्जाम मुझे ना दें। आप हैं ही इसी काबिल। सारी उम्र आपने किया ही क्या है? हमेशा आपने 2 नंबरी और बेईमानी से ही कमाना चाहा है। याद है वो वक्त आपको, जब आपके भाइयों ने हमारे लिए दरवाजे तक नहीं खोले थे? तो यही घर था जिसने हमें छत दी थी। अगर करप्शन और घपलों के इल्जाम पर आपको निकाला है तो ठीक किया है भाभी ने। अगर करप्शन और घपलों के इल्जाम पे आपको निकाला है तो ठीक किया है भाभी ने। नहीं चाहिए मुझे हराम के पैसों की कमाई से अयाशी। आप कुछ भी कोई छोटा मोटा काम कर लीजिए, मैं गुजारा कर लूंगी। अगर फाके भी करने पड़े तो मैं कर लूंगी। कम से कम हलाल की कमाई तो होगी। फराज गुस्से से चला जाता है। तुम्हारा तो दिमाग खराब हो गया है। बड़ा शौक है तुम्हें हलाल की कमाई का। इससे तो हम पेट भरकर खाना भी नहीं खा सकते जो मुल्क के हालात चल रहे हैं। अब यहाँ खड़ी मेरा क्या मुंह देख रही हो? भाभी से जाकर बात करो। साइका समीना के पास आती है। भाभी, आपने फराज को दफ्तर से निकाल दिया है। समीना कहती है, हाँ, फराज ने तुम्हें यह बता दिया, मगर ये नहीं बताया कि उसने क्या किया है। हबीब और फराज खावर के साथ मिलकर बिजनेस को लाखों रुपए का चूना लगा रहे थे। पानी अब सर से गुजर चुका है। ऑडिट रिपोर्ट चीख चीख कर कह रही थी कि अपनों ने बड़ी बेदर्दी से लूटा है। साइका कहती है, भाभी आप माफ कर दें, हम कहाँ जाएंगे? हमारे पास तो इस घर के अलावा कोई दूसरा ठिकाना भी नहीं है। समीना कहती है, तुम शायद ये समझ रही हो, अगर फराज को ऑफिस से निकाला है तो घर से भी निकाल दूंगी। तुम जहीर की बहन हो। मैं ऐसा नहीं करूंगी। हाँ, अलबत्ता अपने फराज साहब को कहना कि अब ऑफिस के करीब से भी ना गुजरे। साइका का सर झुका हुआ था। जी भाभी। साइका जैसे ही कमरे में जाती है, फराज पूछता है, तुम्हारी बात हुई भाभी से? क्या कहा? साइका कहती है, फराज साहब आपने मेरा सर शर्म से झुका दिया है। भाभी भी क्या सोचती होंगी, जहीर भाई के एहसानों का बदला हमने इस तरह से दिया। इस तरह के होते हैं रिश्तेदार। साइका कहती है, मेरी मानिए फराज साहब, यहां से जल्दी निकलिए। कैसे सामना करेंगे हम भाभी का? फराज गहरी सोच में पड़ जाता है। दूसरी तरफ हबीब जैसे ही घर आता है, राहिला पूछती है, क्या हुआ हबीब, आप बहुत परेशान हैं? हबीब कहता है, सब खत्म हो गया। भाभी ने मुझे दफ्तर और फैक्ट्री से बेदखल कर दिया है। जमशेद ने भाभी के सामने मुकम्मल ऑडिट रिपोर्ट रख दी है। अब हमें भाभी इस घर में बर्दाश्त नहीं करेंगी। राहिला के पैरों के नीचे से जमीन निकल जाती है। अब हम कहाँ जाएंगे हबीब? हमारे पास ना तो कोई दूसरा रोजगार है और ना सर छुपाने का ठिकाना। पहले तो आप ऑफिस से अच्छी खासी रकम ले आते थे। हबीब कहते हैं, हाँ, मैं कुछ सोच रहा हूं मगर समझ नहीं आ रहा आगे क्या होगा। समीना हबीब के सारे कारनामे आयशा को भी बताती है कि किस तरह हबीब ने बिजनेस को नुकसान पहुंचाया। आयशा कहती है, भाभी मैं जानती थी कि हबीब ऐसा ही है, जो अपने बच्चों का नहीं हो सका वो किसी और का क्या होगा। मुझे इस घर में आकर मिला ही क्या है? जिल्लत, रुसवाई, घुट घुट कर जीना, एक और जख्म भी सही। समीना कहती है, तुम क्यों फिक्र करती हो? इसमें तुम्हारा कोई कसूर नहीं है। हबीब अकेला जिम्मेदार है और वही भुगतेगा। तुम्हारी इज्जत मेरी नजर में ना पहले कम थी ना अब कम हुई है। समीना जमशेद को कहती है, जमशेद मैं तुम्हारा शुक्रिया अदा करना चाहती हूँ। अगर तुम मेरी मदद ना करते तो मैं शायद इन लोगों की करप्शन को कभी पकड़ ही ना सकती। फाखिर अभी बच्चा है, उसे तो इन लोगों ने परेशान करके रख दिया था। जमशेद कहता है, अरे भाभी आप तो खामखा तकल्लुफ कर रही हैं। मैं कोई खैर थोड़ी हूँ, आपका अपना हूँ। बस आपसे मेरी एक रिक्वेस्ट है, हबीब भाई के किए की सजा आयशा बाजी और मेरी भांजियों को ना मिले। आप इन्हें बहुत तकलीफ काटी है, कभी सुकून नहीं मिला, और जब से राहिला जैसी औरत अपने घर में आई है उसने तो सबका सुकून ही बर्बाद कर दिया है। समीना कहती है, तुम बेफिक्र रहो जमशेद, ऐसा कुछ नहीं होगा। हबीब को फिक्र है उसकी अयाशियां कैसे पूरी होंगी। हबीब आयशा के पास आता है। आयशा कहती है, अब क्या है, क्यों आए हैं आप? अब आपकी कौन सी नई चाल है? मेरे नाम तो कोई बैंक अकाउंट नहीं है हबीब, अब कौन सा धोखा देंगे?
حبیب کہتا ہے میں تکلیف میں ہوں گا تو تمہیں کیسے سکون ملے گا؟ تم میری بیوی ہو، کہو نا بھابھی کو تمہاری بات مانتی ہیں، اینی کو کہو میں اس کا باپ ہوں، وہ میری بیٹی ہے، فاخر میرا داماد ہے۔ عائشہ کہتی ہے کتنے بے حس ہو، تمہیں ضرورت پڑی تو سب رشتے یاد آ گئے، اس سے پہلے بھی یہ رشتے تھے مگر تمہیں یاد نہیں آئے۔ حبیب تم نے ساری عمر میں مجھے دیا ہی کیا، نہ کبھی میرے ہو سکے نہ اپنے بچوں کے، تم نے ان کی خوشیاں بھی چھین لی۔ جاؤ مجھے کوئی رشتہ نہیں رکھنا تم سے، ایک نام نہاد رشتہ ہے اسے بھی ختم کر دو، دے دو مجھے طلاق، مجھے اب ایسے رشتے میں بندھ کر نہیں رہنا۔ آج حبیب کی کوئی چال نہیں چل رہی تھی۔ دوسری طرف جمشید عالیہ کو بتاتا ہے حبیب بھائی تو بہت ہی گھٹیا آدمی نکلے، اپنے ہی گھر میں مینیجر کے ساتھ مل کر بزنس کو نقصان پہنچاتے رہے، جس شاخ پر بیٹھے تھے اسی کو کاٹتے رہے، اور اس جرم میں مجھے لگتا ہے راہیلہ آپی بھی برابر کی شریک ہیں۔ عالیہ سہمی ہوئی کھڑی تھی۔ جمشید مجھے بھی آپ کو کچھ بتانا ہے، یاد ہے کہ کچھ عرصہ پہلے ہمارے گھر میں چور گھس آئے تھے؟ جمشید کہتا ہے ہاں، وہ ہمارے سارے گھر کا صفایا کر گئے تھے۔ عالیہ کہتی دراصل وہ چور راہیلہ آپی نے بھیجے تھے۔ جمشید یکدم چونک جاتا ہے۔ جمشید کہتا ہے کیا؟ یہ کیا کہہ رہی ہو عالیہ؟ وہ چور راہیلہ آپی نے بھجوائے تھے؟ عالیہ کہتی ہاں جمشید۔ جمشید کہتا ہے تم اس کا انجام جانتی ہو، اگر امی کو پتہ لگ گیا تو تمہیں ابھی کھڑے کھڑائی اس گھر سے نکال دیں گی۔ عالیہ کہتی ہے ہاں جمشید یہی سچ ہے، مگر میں اس سے لا علم تھی، مجھے راہیلہ آپی نے بعد میں بتایا تھا، میں اس لیے خاموش رہی، کہیں آپ مجھے گھر سے ہی نہ نکال دیں۔ جمشید کہتا ہے اس کی سزا تو راہیلہ آپی کو مل کر رہے گی۔ حبیب گھر چھوڑ کر جا رہا تھا، اس کے ساتھ راہیلہ بھی تھی، اتنے میں پولیس آ جاتی ہے، ساتھ ہی جمشید ہوتا ہے۔ جمشید کہتا آئیے انسپکٹر صاحب، مجرم حاضر ہے، آپ ان کی تلاشی لے لیجئے، انہوں نے میرے گھر میں چوری کروائی تھی۔ راہیلہ کے رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں۔ زیور راہیلہ کے بیگ سے ملتا ہے، پولیس راہیلہ کو پکڑ کر لے جاتی ہے۔ راہیلہ حبیب حبیب پکارتی رہ جاتی ہے۔ فاخر اور اینی کے درمیان بھی سب کچھ ٹھیک ہو جاتا ہے، عنایا بڑی ہو جاتی ہے، فاخر اور اینی نے سب کچھ سنبھال لیا تھا۔ ناظرین ڈرامہ سیریل مائری اپنے اینڈ کی طرف جا رہا ہے، دیکھنے والوں کی پسندیدگی ہی انتہا تھی جس نے اس ڈرامے کو شہرت کی بلندیوں پر پہنچا دیا اور ریکارڈ ویوز ملے، ہر کردار اپنی اپنی جگہ پر فٹ تھا۔ آئینہ آج سے بڑی لکی ہے جس نے 14 سے 15 سال کی عمر تک پہنچتے ہی شہرت کی بلندیوں کو چھو لیا، اور شاید دوسرا ایکٹر اس کا خواب ہی دیکھ سکتا ہو۔ فاخر کو بھی لوگوں نے اچھے اور برے شوہر میں خوب پسند کیا۔ جب فاخر اینی کو ہر محاذ پر ڈیفینڈ کر رہا تھا اور بیٹی کے پیدا ہونے کے بعد جس طرح سے اس نے گرگٹ کی طرح رنگ بدلا تو لگا کہ وہ بھی صرف اپنے بارے میں ہی سوچتا ہے۔ راہیلہ حبیب فہمی سائیکا نے معاشرے کی ان کرداروں کی خوب عکاسی کی جو ہمارے معاشرے میں بہت زیادہ پائے جاتے ہیں۔ یہاں سے دو باتیں اسٹیبلش ہوئی جو سمجھنے والوں کے لیے بڑی سبق آموز ہیں۔ اپنا کھائے گا تو خون بنائے گا، غیر کھائے گا تو خون پیے گا، دوسروں پر اعتبار مت کرو، خود سے نقصان کرو گے تو کچھ سیکھو گے، اگر دوسرا نقصان کرے گا تو صرف پچھتاوا ہی ہوگا۔ زندگی میں کبھی بھی اپنی پگڑی اتار کر چاچے مامے پھوپھے اور پھوپھیوں کے حوالے مت کرو، اگر کر دو تو پھر ان سے یہ توقع نہ رکھو کہ وہ آپ کی عزت کی رکھوالی کریں گے، کیونکہ جس ذمہ داری کو اور عزت کو آپ نہیں نبھا سکتے تو دوسرا کیسے نبھائے گا۔ آج کی ویڈیو میں اتنا ہی، چینل کو سبسکرائب کر